कोरोना के कारी वार जारी, 24 घंटे में 79 अफराद मौत के मुंह में चले गए। 4,619 नए केसेज रिपोर्ट हुए। एनसीओसी के मुताबिक गुज़िश्ता रोज 59,504 टेस्ट किए गए। केसेज मुस्बत आने की शरह 7.76 रही। मुल्क में फाल केसेज की तादाद 86,236 तक पहुंच गई। दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर एक गरीब कौम पर हमला करती है, 20 साल उसे अपने कब्जे में रखती है, फिर अचानक छोड़ने का फैसला करती है। उसके जाने से पहले ही उसका खड़ा किया ढांचा गिरने लगता है। ये सब मायूस कुन है। आपको लगता है कि आपको कुर्बानी का बकरा चाहिए। वफाकी वजीर असद उमर का ट्वीट। पाकिस्तान पर इल्जाम लगाकर अपनी स्ट्रेटेजिक गलतियों को छुपाने की कोशिश एक और गलती होगी। पाकिस्तान में खित्ते में अमन के लिए काम करना है। वक्त आ गया है कि अफगान हुकूमत के चंद करप्ट लीडर्स का मौक़िफ़ न सुना जाए। दुनिया के अमन को चंद करप्ट लीडरों के मफाद पर कुर्बान नहीं करना चाहिए। दासू वाक़े में रॉ और एनडीएस मुलव्विस हैं। 3 किरदार पकड़ लिए। मंसूबा अफगानिस्तान में बना। खुदकुश बमबार का नाम खालिद उर्फ शेख था। गाड़ी चमन के रास्ते पाकिस्तान आई। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की ब्रीफिंग। कहा, दुश्मनों को पाकिस्तान में चीनी सरमायाकारी हज़म नहीं हो रही। 3 मंसूबा साजों की हवालगी के लिए अफगान हुकूमत से रब्ता करेंगे। तवक्को है आलमी बरादरी नोटिस लेगी। पीपल्स पार्टी रहनुमा शर्जील मेमन के बैरून मुल्क जाने का केस सिंध हाई कोर्ट ने रवानगी ट्रायल कोर्ट की इजाजत से मशरूत कर दी। अगर ट्रायल कोर्ट इजाजत दे तो शर्जील मेमन 10 लाख रुपए के जमानती मचल के जमा करा के बाहर जा सकते हैं। अदालत का हुक्म, नायब प्रोसिक्यूटर की शर्जील मेमन को बैरून मुल्क जाने की इजाजत देने की मुखालफत। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट अहमद अली शेख ने सुप्रीम कोर्ट का एडहॉक जज बनने से माजरत कर ली। जुडिशल कमीशन का फैसला इख्तलाफी है। आपने मुझसे मेरी राय तलब की है, मैं शुक्रिया के साथ माजरत करता हूँ। जस्टिस अहमद अली शेख का चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को खत। जुडिशल कमीशन का जस्टिस आयशा मलिक को सुप्रीम कोर्ट का जज मुकर्रर करने का फैसला। जस्टिस आयशा मलिक सुप्रीम कोर्ट की पहली खातून जज होंगी। वतन की मिट्टी अजीम है तू, अजीम तर हम बना रहे हैं। मुल्क भर में 74वां जश्न आज़ादी मनाने की तैयारियां जोरों शोर से जारी। गलियों बाजारों में सब जलाली परचमों की बहार। आप जश्न आज़ादी मनाने की तैयारी कैसे कर रहे हैं? वतन को अजीम तर कैसे बना रहे हैं? हमें वीडियो भेजें, हम दुनिया को दिखाएंगे। वतन की मिट्टी अजीम है तू, अजीम तर हम बना रहे हैं। मुल्क भर में 74वां जश्न आज़ादी मनाने की तैयारियां जोरों शोर से जारी। गलियों बाजारों में सब जलाली परचमों की बहार। आप जश्न आज़ादी मनाने की तैयारी कैसे कर रहे हैं? वतन को अजीम तर कैसे बना रहे हैं? हमें वीडियो भेजें, हम दुनिया को दिखाएंगे। बरतानिया के शहर प्लेमाउथ में फायरिंग, 5 अफराद हलाक। हमलावर पुलिस की जवाबी फायरिंग में मारा गया। बरतानवी मीडिया के मुताबिक पुलिस हुकाम ने इलाके को घेरे में ले लिया। बरतानवी पुलिस की शहरियों को घरों में रहने की हिदायत। मुतासरा इलाके में आमदोरफ्त को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया। पुलिस के मुताबिक फायरिंग के वाक़े में दहशत गर्दी के शवाहिद नहीं मिले। अदाकारा मीरा की तकज़ीब निकाह की अपील पर समाअत। लाहौर सेशन कोर्ट ने अदाकारा को मजीद शवाहिद जमा करने के लिए मोहलत दे दी। 9 सितंबर तक इजाफी शवाहिद जमा कराने का हुक्म। अतीकुर रहमान से निकाह नहीं किया, उसने फैमिली कोर्ट को गुमराह किया। अदालत फैमिली कोर्ट का फैसला कलअदम करार दे। अदाकारा मीरा की इस्तदा। और हर अदा हसीन, हर गाना कमाल। मारूफ गुलकारा नाजिया हसन को दुनिया से गए 21 बरस बीत गए। दुनिया भर में परस्तार उदास। 21वीं बरसी पर नाजिया हसन के भाई ज़ुहैब हसन ने नया पेंडोरास बॉक्स खोल दिया। गुलकारा के साबिक शौहर पर कत्ल का इल्ज़ाम। कहते हैं नाजिया हसन ने उन्हें बताया था कि शौहर का सलूक अच्छा नहीं। इश्तियाक ने खाने में कुछ मिला कर दिया था। नाजिया हसन के साबिक शौहर ने इल्ज़ामात की तरदीद कर दी। 1 अरब हर जाने का नोटिस भिजवाने का ऐलान।
اور امریکہ نے کابل پر قبضے کی صورت میں طالبان کو اپنے سفارت خانے پر حملہ نہ کرنے کی درخواست کی ہے۔ امریکی اخبار کے دعوے کے مطابق امریکہ کا کابل سے سفارتی عملہ نکالنے کے لیے اضافی فوج بھجوانے کا بھی ارادہ ہے۔ فوجی اہلکار 24 سے 48 گھنٹوں میں کابل ایئرپورٹ بھی پہنچ جائیں گے۔ امریکی صدر نے فوجی بھیجنے کے حکم نامے پر دستخط کر دیے۔ ترجمان پینٹاگون کے مطابق نیا مشن مکمل طور پر عارضی ہوگا۔ برطانیہ کا بھی افغانستان سے شہریوں اور سفارتی عملے کو لانے کے لیے فوجی بھجوانے کا اعلان۔ برطانوی وزیر دفاع کے مطابق کابل میں سفارت خانے کو مزید محفوظ مقام پر منتقل کر کے صرف بنیادی عملہ ہی وہاں رکھا جائے گا۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ افغانستان کے مختلف علاقوں پر طالبان کا قبضہ بڑھتا جا رہا ہے اور اس پر اب امریکہ فکر مند اس حد تک ضرور نظر آ رہا ہے کہ امریکہ نے طالبان سے یہ درخواست کی ہے، التجا کی ہے امریکہ نے کہ طالبان جب کابل پر قبضہ کر لیں تو ایسی صورت میں امریکی سفارت خانے کو کم سے کم نقصان نہ پہنچایا جائے۔ امریکی اخبار کے دعوے کے مطابق یہ سامنے آ رہا ہے امریکہ نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ عارضی طور پر مزید فوجی افغانستان بھیجے جائیں گے جو کہ کابل ایئرپورٹ اور کابل میں حساس مقامات کی حفاظت کو یقینی بنانے کی کوشش کریں گے، جو کہ اس بات کا ادراک بھی ہے کہ وہاں پر افغان فورسز طالبان سے لڑنے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہیں۔ دوسری جانب امریکہ طالبان سے یہ درخواست کر رہا ہے کہ اگر طالبان کا قبضہ ملک پر ہو جاتا ہے اور کرتے کرتے وہ کابل تک پہنچ جاتے ہیں تو امریکہ یہ درخواست کرتا ہے کہ کابل پہنچ کر امریکی سفارت خانے کو کم سے کم حملے کا نشانہ نہ بنایا جائے۔ افغان فورسز کی مسلسل شکست اور پسپائی کے بعد اہم عہدیدار ذمہ داریوں سے بھاگنے لگے ہیں۔ افغانستان کے مشیر قومی سلامتی حمداللہ محب کے استعفے اور برطرفی کی متضاد اطلاعات ہیں۔ حمداللہ محب کے استعفے اور برطرفی کی خبریں افغان میڈیا میں سامنے آنے لگی ہیں۔ افغان فورسز کے ترجمان اجمل شنواری نے حمداللہ محب کے استعفے اور برطرفی کو افواہ قرار دیا ہے۔ اس سے پہلے قائم مقام وزیر خزانہ استعفیٰ دے کر ملک چھوڑ چکے ہیں۔ دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور ایک غریب قوم پر حملہ کرتی ہے، 20 سال اسے اپنے قبضے میں رکھتی ہے، پھر اچانک چھوڑنے کا فیصلہ کرتی ہے۔ اس کے جانے سے پہلے ہی اس کا کھڑا کیا ڈھانچہ گرنے لگتا ہے۔ یہ سب مایوس کن ہے۔ آپ کو لگتا ہے آپ کو قربانی کا بکرا چاہیے؟ وفاقی وزیر اسد عمر کا ٹویٹ۔ پاکستان پر الزام لگا کر اپنی اسٹریٹجک غلطیوں کو چھپانے کی کوشش ایک اور غلطی ہوگی۔ پاکستان میں خطے میں امن کے لیے کام کر رہا ہے۔ وقت آ گیا ہے کہ افغان حکومت کے چند کرپٹ لیڈر کا موقف نہ سنا جائے۔ دنیا کے امن کو چند کرپٹ لیڈرز کے مفاد پر قربان نہیں کرنا چاہیے۔ وزیر اعظم عمران خان آج نادرا کے ہیڈ کوارٹرز کا دورہ کریں گے۔ شہباز گل کا کہنا ہے کہ دورے کے دوران وزیر اعظم کو نادرا کی جانب سے ہی لیے گئے اقدامات اور پروجیکٹس پر بریفنگ دی جائے گی۔ اس موقع پر نادرا 66 نئی سمارٹ وینز کے پروجیکٹ کا آغاز بھی کرے گا۔ دور دراز علاقوں میں عوام کی دہلیز پر شناختی کارڈ بن سکیں گے۔ وزیر اعظم عمران خان آج نادرا کے ہیڈ کوارٹرز کا دورہ کریں گے۔ شہباز گل کا کہنا ہے کہ دورے کے دوران وزیر اعظم کو نادرا کی جانب سے حال ہی میں لیے گئے نئے اقدامات اور پروجیکٹس پر بریفنگ دی جائے گی۔